अस्सलाम वालेकुम। तैयबा ज़ैन न्यू यॉर्क से। गोरी कालियों से शादियों का आज टॉपिक है कि जो गैर मुल्की औरतों से शादी करते हैं हमारे पाकिस्तानी लड़के। और आए रोज़ आप सोशल मीडिया पे देखते हैं कि जी ऑनलाइन लव अफेयर चला और लड़की पहुंच गई पाकिस्तान शादी कराने। बहुत से डिफरेंट मुल्कों से जाती हैं, गोरियां, कालियां, ब्राउन, हर तरह की। और आप ये भी देखते हैं कि वो लड़के जो उर्दू भी सही इस तरीके से नहीं बोल सकते, वो जनाब गिट मिट ऑनलाइन अंग्रेज़ी में उनके साथ चैट भी कर लेते हैं, उनको फांस भी लेते हैं। और वो ख़वातीन और लड़कियां, बाज़ तो लड़कियां नुमा मखलूक होती हैं, वो सारी कैसे पहुंच जाती हैं पाकिस्तान देहातों में और पता नहीं कहाँ कहाँ। और वो जी ये लव अफेयर हुआ था, फेसबुक पे मोहब्बत हो गई थी और लड़की जो है मोहब्बत में खिंची आई, कोई यूरोप से जा रही है, कोई चाइना से जा रही है, कोई पता नहीं कहाँ कहाँ से, अमेरिका से भी जाती हैं। और सब मैं आपको बताऊं, इसका राज तो दो तरह के होते हैं। एक तो वो है कि जो वाकई ही ज़रा देखने में बेचारी इतनी माठी होती हैं कि उनको अपने लड़के मुकामी उन्हें नहीं मिलते। कुछ ओवरवेट होती हैं, ये शक्ल सूरत में एवरेज होती हैं, बिलो एवरेज होती हैं, तो वो फिर ऑनलाइन हमारे देसी लड़कों को चूँकि बाहर निकलना है, उनका मसला ये है कि उनको बाहर जाना है, पाकिस्तान से निकलना है, तो वो नहीं देखते कि भाई इसकी शक्ल क्या है, अकल क्या है, या इसकी बैकग्राउंड क्या है। बस वो आ जाती हैं और वो जेन्युइन भी मामला होता है। लड़कों की तरफ से तो शायद जेन्युइन इतना ना हो, लेकिन वो वाकई जेन्युइन मामले में होती हैं, लव अफेयर में, और वो पाकिस्तान पहुंच के शादी कर रही होती हैं, जी इस्लाम कबूल कर रही हो। उसके बाद की स्टोरी कोई नहीं बताता कि ये जो आपने शादी दिखाई गैर मुल्की औरत जो है ऑनलाइन मोहब्बत में, अफेयर में, उस लड़के को जिसको अपनी ज़बान उर्दू भी शायद सही तरीके से बोलनी आती, वो इंग्लिश में गिट मिट इतना लंबा चक्कर चला के उसको बुला लिया। और फिर उसके बाद क्या हुआ उस शादी के बाद, जिसमें सारे बैठे सजे बने हुए होते हैं। दो टाइप के होते हैं, एक है वो जो इंसान, जो बंदे स्मगल करते हैं, इंसान स्मगल करते हैं, ये बाकायदा माफियाज हैं। तो ये औरतें उनकी एजेंट होती हैं और ये ऑनलाइन शिकार ढूंढते हैं। और उसके बाद ये पाकिस्तान, चूँकि बड़ा इजीली पाकिस्तान इंडिया की गुर्बत बहुत इजीली शिकंजे में आ जाती हैं। फिर ये ख़वातीन जो हैं जिस भी मुल्क से आई होती हैं, ये वहाँ पे वो आपके बेटे भाई अगवा करके ले जाती हैं, उन्हें वीज़ा शीज़ा दिलवा के जो भी टाइम लगता है लीगल, वो वहाँ पे जब पहुँच जाते हैं तो उसके बाद आपको कोई सोशल मीडिया में उनके इंटरव्यू, उनके माँ बाप रोते धोते नहीं मिलते। किस मुंह से आएंगे, क्या बताएंगे, गिरफ्तार हो जाएंगे, क्योंकि इंसानों की स्मगलिंग जो है वो इलीगल काम है। तो वो फिर गायब हो जाते हैं और उनसे फिर इन मुल्कों में ला के वो काम लिए जाते हैं, जिसमें हमारे पाकिस्तान की इतनी इतनी सच्ची कहानियाँ हैं कि मैं, कुछ लोग मारूफ भी हैं जिनके मैं नाम भी नहीं लेना चाहती, कि फिर जब वो उनके बेटे स्मगल करके ये औरतें ले आती हैं तो उनसे किस किस्म के नाजायज़ काम करवाए जाते हैं। फिर कईयों का कत्ल कर दिया जाता है, कईयों का बुरा असर होता है, मिसिंग कोई उनका। और दूसरे टाइप की वो औरतें हैं जो अपने वीज़े बेचती हैं, जो इंडिविजुअल बेस पे काम करती हैं। मसलन अगर पाकिस्तान के गांव में किसी का भाई है और वो चाहता है कि वो अमेरिका बुलाए, तो वो ये करता है कि यहाँ पे चूँकि बेरोज़गारी बहुत है और ख़वातीन भी लड़के ढूंढती फिरती हैं, तो वो 25 से 30 हज़ार डॉलर लेती हैं किसी को शोहर बना के अमेरिका लाने का। और ये जो बड़ा भाई यहाँ पे होता है, मैं मिसाल दे रही हूँ कि अगर किसी ने अपने भाई को पाकिस्तान से मंगवाना है यहाँ पे, तो उसको लीगल वीज़ा तो यही है कि उसकी शादी करवा दी जाए। तो फिर वो औरत जो होती है, काली या गोरी या ब्राउन है, जो भी है, रशियन है या चाइनीज़ है या जो भी, लेकिन अमेरिकन सिटीज़न है, तो वो फिर जो भाई यहाँ है वो सारा इनका आपस में राब्ता करवाता है अपने भाई का, पाकिस्तान का, इस औरत के साथ। ये बाकायदा एक मनसूबाबंदी होती है कि फिर तुम उस तरह जाओगी, और वो सारा लीगल, मतलब वो चैट वैट सारी दिखाते हैं जब शादी होती है कि देखिए जी मुझे पसंद आ गई, मैं अमेरिकन औरत हूँ, मुझे ऑनलाइन ये लड़का पाकिस्तान फ़लाँ गाँव फ़लाँ शहर का पसंद आ गया, मैंने अब इससे शादी करनी है, हमारी 6 महीने देखें चैट रही है, हमने एंगेजमेंट की है, अब मैं शादी की है पाकिस्तान में, ये तस्वीरें देखें, सारे सबूत इमिग्रेशन को दे के वो लड़का ले आती है। और फिर उसके भाई से यहाँ से 25-30 हज़ार डॉलर, जो कुछ पहले उसने पेशगी लिए होते हैं, बाकी जब
اس کے بھائی کو ویزا مل جاتا ہے، وہ امریکہ آ جاتا ہے اور وہ اسے گرین کارڈ مل جاتا ہے تو باقی کی پیمنٹ وہ اسے کرتے ہیں۔ یہ جو پیپر میرج جس کو کہتے ہیں، یہ گو کہ بہت زیادہ اب یہ لوگ بھی تیز ہو گئے ہیں، امیگریشن انہیں پتہ ہے یہ بہت فراڈ کیسز چلتے ہیں، لیکن چونکہ جب امریکن گوری کالی اس طرح کے کام کرتی ہے تو وہ بڑے طریقے سے یہ ہوتی۔ تو ہمیں جو سوشل میڈیا پہ ہوتا ہے نا کہ جی غیر ملکی عورت آئی، آن لائن محبت ہو گئی، تو یہ دو ٹائپ کے کیس میں نے آپ کو بتانے تھے۔ ایک وہ جو انسانوں کو سمگل کرتے ہیں، باقاعدہ مافیا ہیں، اور وہ عورتیں یہ کاروبار کرتی ہیں اور آپ کے لڑکے لے جاتی ہیں پاکستان سے، اور دوسرے وہ جو کہ 25-30 ہزار ڈالر لے کے تو پیپر میرج کرتی ہیں۔ اب ان لڑکوں کا یہاں کیا انجام ہوتا ہے، میں اب آپ کو یہ بھی بتاتی چلی جاؤں کہ اس میں پاکستانی خواتین بھی ہیں، مثلا جن کی طلاق ہو گئی ہے یا جو بیوہ ہو گئی ہیں، اللہ معاف کرے، مطلب وہ اپنا کہتی 25-30 ہزار ڈالر مل رہا ہے اور میں آلریڈی بیوہ یا متعلقہ ہوں تو میں یہ کام کیوں نہ کروں۔ تو میرے اپنے پاس، چونکہ میں بہت سوشل ورک، کمیونٹی ورک کرتی ہوں اور شیلٹر ہومز میں بھی میں جاتی ہوں، میرے پاس بہت سچی کہانیاں ہیں، تو میں نے یہ سوچا کہ کیوں نہ میں آپ کو کبھی کبھی قسط وار یہ جو شادی کے معاملات ہیں یہ بتاتی رہوں۔ تو آج میرا فوکس یہ ہے کہ غیر ملکی عورتوں سے شادی کس قسم کی ہوتی ہے اور کس قسم کی یہ عورتیں ہوتی ہیں، اور اس میں یہ بتانا میں آپ کو بہت ضروری سمجھتی ہوں کہ یہ صرف گوری کالی یا غیر مسلم ہی نہیں ہوتی جو آ کے ایک ڈرامہ کرتی ہیں کہ جی انہوں نے اسلام قبول کر لیا اور فلاں نام سے۔ اس میں آپ کی پاکستانی مسلمان خواتین بھی ہیں جو پیسہ لے کے پیپر میرج کرتی ہیں اور اپنے رشتہ داروں کے لڑکے بھی بلاتی ہیں، اپنے خاندانوں کے مردوں کو بھی بلاتی ہیں اور اس کا پیسہ لیتی ہیں۔ یہ ایک مسلمان جو کہ شرعی نکاح ہونا چاہیے تھا وہ کام نہیں رہا، تو ایک کاروبار ہے۔ اگر اب شادی کو کاروبار بنا ہی لیا گیا ہے تو وہ صرف غیر ملکی عورتوں کے ساتھ ہی کاروبار کو آپ مت دیکھیں، آپ یہ دیکھیں کہ آپ کے پاکستان میں شادی کتنا بڑا کاروبار بن چکا ہے کہ کوئی کسی کی بیٹی لیتا ہی نہیں جب تک اس کو گاڑی نہ ملے اور جہیز بہت نہ ملے یا اس کو کوئی فورن ویزا نہ ملے یا اس طرح کی چیزیں نہ ہوں۔ اگر کوئی لڑکا پڑھا لکھا ہے تو وہ ایک ایسا سبجیکٹ ہے کہ پاکستان کے اندر یہ شادی کاروبار کیسے ہے، اور پاکستان کے اندر جو کاروبار کی نیت سے لڑکا اور لڑکی دونوں سائڈ پہ جو شادیاں ہو رہی ہیں ان کا بھی انجام طلاق، نفرتیں اور بدمزہ وہ زندگیاں گزار رہے ہیں، کیونکہ وہ نکاح، وہ شادی جو خالصتاً دین کی بنیاد پہ اور ویلیوز کی بنیاد پہ رکھی گئی تھی، وہ اگر اس میں نہیں ہے تو وہ سب فراڈ ہے، اور فراڈ کا انجام ہم نے اپنی آنکھوں سے ان ملکوں میں بھی جو وہاں سے لڑکے اور لڑکیاں بیاہ کے آتے ہیں ان کے دیکھیں، جیلوں میں ہیں، قتل ہو چکے ہیں، ڈرگز میں پڑ چکے ہیں اور نمبر 2 کام کر رہے ہیں۔ تو کیا فائدہ ایسی زندگی کا؟ 2 دن کی زندگی ہے، باہر کے ویزے کی خاطر اپنے بیٹے بھائی بیچ رہے ہو تم لوگ، یا مطلب اپنی بیٹیاں بیچ رہے ہو، تو اس کو میں بیچنا ہی کہوں گی، یہ شرعی نکاح نہیں۔ یہ سلسلہ میں جاری رکھوں گی کہ غیر ملکی عورتوں سے شادیاں، جتنا میں نے آج بیان کیا اس کو آپ ڈائجسٹ کریں، اور سچی کہانیاں میرے پاس اتنی زیادہ ہیں کہ لوگوں نے پیپر میرج کو ایک کاروبار بنا لیا، اور آپ جتنے لڑکے اور لڑکیاں آپ کی آن لائن میں بیٹھ کے لڑکے اور لڑکیاں بیرون ملک میں پھانس رہے ہوتے ہیں، میں اس کو پھانسنا لفظ ہی بولوں گی، کیونکہ ماں باپ اندھے ہو گئے ہیں، ان کو نہیں معلوم، ان کی لالچ کی چربی چڑھ گئی ہے کہ ہمارا بیٹا کسی طریقے سے یورپ چلا جائے، امریکہ کینیڈا چلا جائے، کسی طریقے سے کوئی عورت لے جائے، اور وہ بڑی خوشی سے بیٹھے ہوتے ہیں، اور دوسرے وہ جو جن کے بھائی چاچے مامے باہر کے ملکوں میں ان کو بلانے کے لیے یہاں کی عورتوں سے سودا بازی کرتے ہیں، کیونکہ انہوں نے وہاں بلا کے جو یہاں پہ لوگ کاروبار کرتے ہیں وہ چاہتے ہیں کہ ہمارے اپنے بھتیجے بھانجے آ کے ہمارا ہاتھ بٹائیں، اور وہ اس طرح کے ناجائز قسم کے طریقے استعمال کرتے ہیں اپنے لوگوں کو، اپنے بیٹے بھائیوں کو وہاں سے بلانے کے لیے۔ یہ ایک بڑی دردناک کہانی ہے اور بڑی قسطوں میں یہ چلے گی۔ آج کی ویڈیو زیادہ سے زیادہ میری شیئر کریں تاکہ وہ لوگ جن کے بیٹے انہیں یہ بتاتے ہیں کہ مجھے آن لائن پھنس گئی ہے کوئی گوری کالی موٹی، وہ یہ یاد رکھیں، بلکہ مجھے بھی بتائیں اور میرے معاشرے پاکستان کو بتائیں کہ پھر جو وہ غیر ملکی عورتیں جو ان کے بیٹے بھائی لے کے گئی ہیں اس کی اگلی قسط کیا بنی۔